दोस्तों हर इंसान चाहता है कि वो कहीं ना कहीं अपनी इन्वेस्टमेंट करे और हर महीने जो है उसको कोई ना कोई प्रॉफिट जो है मिल जाए, लेकिन हर इंसान के पास जो है वो इतना जो है वो पैसे नहीं होते हैं कि वो कोई ऐसी जगह पे इन्वेस्ट कर सके जहाँ से उसको प्रॉफिट आए। लेकिन आज की इस वीडियो में अलमीज़ान जो है आपके लिए एक ऐसा फंड लाया है जिसमें जो है आप इन्वेस्टमेंट करके हर महीने अपना प्रॉफिट जो है वो ले सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम सारी डिटेल डिस्कस करेंगे कि आप जो है वो इस फंड में किस तरह से इन्वेस्ट करके कितना ज़्यादा मंथली प्रॉफिट जो है वो हासिल कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट ये कि ये इन्वेस्टमेंट्स प्लान्स हैं, ये सेविंग प्लान नहीं है। इसमें जो है आपका पैसा जो है वो इन्वेस्ट होता है और वहाँ से जो प्रॉफिट आता है वो आपको जो है दिया जाता है। सबसे अच्छी चीज़ इसमें यह है कि ये जो है बिल्कुल हलाल है और सूद से पाक है, क्योंकि आपकी जो सारी की सारी पेमेंट्स हैं वो किसी ना किसी जगह पे इन्वेस्ट हो रही होती हैं। तो दोस्तों चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, वहाँ चल के सारी डिटेल डिस्कस करते हैं कि कौन सा प्लान है, कितना प्रॉफिट होगा, कितनी इन्वेस्टमेंट है, ये सारी डिटेल इस वीडियो में डिटेल से देखते हैं। कंप्यूटर स्क्रीन चलने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ बेल का आइकन होगा उसे लाजमी दबाइएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो दोस्तों चलते हैं हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे। तो दोस्तों हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुके हैं। अलमीज़ान की ऑफिशियल वेबसाइट मैंने ओपन कर ली है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मंथली इनकम प्लान, और इसमें जो आपको मिल जाता है वो मीज़ान माहाना खर्चा अकाउंट के नाम से ये जो है फ़ंड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो हम सारी डिटेल डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले है कि मीज़ान इनकम प्लान, वी वांट टू हेल्प यू इन प्रोवाइडिंग मंथली कम्प्लीमेंट्री इनकम टू कैटर द रेगुलर एक्सपेंसेस लाइक यूटिलिटी बिल्स, ग्रॉसरी एंड चिल्ड्रन स्कूल फीसिस वगैरह। इन प्लान्स का बेसिकली मकसद ये है कि हर महीने आपको जो प्रॉफिट जो है वो देते हैं वो इसलिए ताकि आप जो है वो अपने यूटिलिटी बिल्स दे सकें, ग्रॉसरी के लिए दे सकें, बिल्स देख सकें, और इसी तरह बच्चों वगैरह की फ़ीस या कोई और चीज़ जो है वो आप इससे इस्तेफादा जो है वो हासिल कर सकते हैं। तो इसमें सिंपल ये है, हम इसकी थोड़ी सी और डिटेल डिस्कस कर लेते हैं। इन्वेस्टिंग ऑब्जेक्टिव एंड फिलॉसफी क्या है जी? मीज़ान माहाना खर्चा अकाउंट इज़ बेस्ड ऑन मीज़ान इस्लामिक इनकम फंड, मीज़ान कैश फंड, मीज़ान फॉरिजन फंड एंड इज़ अ ग्रेट टूल टू अर्काइव द गोल ऑफ हलाल एंड स्टेबल इनकम आ रेगुलर बेसिस। कि आप जो है वो इसमें इन्वेस्ट करके एक हज़ार मुनाफा हासिल कर सकते हैं और आपकी जो मनी है वो डिफरेंट जो फंड्स हैं उसमें जो है वो इन्वेस्टेड की जाती है और वहाँ से जितना भी प्रॉफिट आता है वो जो है आपके साथ शेयर कर ली जाता है। इसके कई बेनिफिट्स की बात करें तो मीज़ान माहाना खर्चा अकाउंट जो है वो इस पाकिस्तान फर्स्ट शरिया कंप्लेंट इनकम प्लान विच ऑफर्स द फ्लेक्सिबिलिटी टू गेट द पेमेंट ऑन मंथली, क्वार्टरली और सेमन एनुअल बेसिस के ऊपर आप जो है आप मनी ले सकते हैं। सबसे पहले कि ये पाकिस्तान का जो है पहला और वाहिद जो है वो फंड है जिसमें जो है वो आपको हलाल मुनाफा जो है वो देखने को मिल जाता है। और सबसे अच्छी चीज़ इसमें यह है कि आप जो है वो इसको मंथली बेसिस के ऊपर निकलवा सकते हैं, क्वार्टरली बेसिस के ऊपर और सेमी एनुअल बेसिस के ऊपर जो है आप इसको निकलवा सकते हैं। नो पेनल्टी ऑन विड्रा, कि आप जब पैसे निकलवाएंगे तो उसके ऊपर किसी किस्म की आपको पेनल्टी नहीं है, तो आप जब चाहें पैसे निकलवा सकते हैं, जब चाहें आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो इसमें कोई भी ऐसी शर्त नहीं है कि आप जो है एक स्पेसिफिक अरसे में जो है निकलवा सकते हैं या वापस डाल सकते हैं। तो सिंपल सी चीज़। उसके बाद जो है मैनेज बाय द ओनली शरिया कंप्लेन एसेस मैनेजमेंट कंपनी इन पाकिस्तान विद अ सॉलिड ट्रैक रिकॉर्ड ऑफ 29 ईयर्स एंड अंडर द सुपरविजन ऑफ रेपुटेशनल शरिया एडवाइज़र डॉक्टर मोहम्मद ईमान अशरफी उस्मानी जो है वो इसको ओवरऑल लीड कर रहे हैं और 29 साल से जो है पाकिस्तान में ये काम कर रहे हैं। और इनकी जितनी भी टीम है वो उनको आइडिया रहता है कि हमने किस फंड में जो है इन्वेस्ट करना है, कहाँ से हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट जो है वो हासिल होगा। उसके बाद पेमेंट ऑप्शन फ्रीक्वेंसी क्या है, ठीक है, आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देख लें, पेमेंट ऑफ 100% प्रोडक्ट प्रॉफिट है कि आपको जो है वो 100% जो है प्रॉफिट दिया जाता है। जैसे मैंने ऊपर बताया था कि आपको जो है वो ये मंथली बेसिस के ऊपर मिल जाता है, क्वार्टरली, सेमी और एनुअली बेसिस के ऊपर जो है वो आपको ये मिल जाता है। पेमेंट ऑफ 90% प्रोडक्ट प्रॉफिट एंड 10% एट द एंड ऑफ फाइनेंशियल ईयर। जो प्रॉफिट होता है टोटल उसका आपको जो है 90% जो है वो शेयर कर दिया जाता है, बाकी 10% जो है वो आपका जो है वो एंड ऑफ ईयर के ऊपर आपके साथ शेयर किया जाता है। उसके बाद जो है पेमेंट ऑफ 90% प्रोडक्ट प्रॉफिट विद कैपिटल ग्रोथ है आपकी, ठीक है, 90% के हिसाब से जो है आपकी कैपिटल ग्रोथ जो है वो इसमें शामिल है। उसका जो है सबसे अच्छी चीज़ में ये हो जाती है कि आप जब चाहें जो है वो इसको निकलवा सकते हैं। उसमें आप मंथली की बेसिस के ऊपर निकलवा सकते हैं, जिस तरह वही चीज़ थी कि आप जो है वो इसको 3 महीने बाद निकाल सकते हैं, सेमी निकाल सकते हैं या साल बाद जो है निकलवा सकते हैं। तो डिपेंड करता है कि आप कौन सा प्लान इसमें से चूज़ करना चाहते हैं। उसके बाद जो है वो आप यहाँ पे देख लें, उन्होंने बता दिया है कि आप किस बेसिस के ऊपर जो है प्लान चूज़ करेंगे। उसके बाद हम इसकी प्रोडक्ट की बात करें तो यहाँ पे रिस्क की अगर देखे जाए तो यहाँ पे आपको जो है वो रिस्क मीडियम, वेरी लो टू मीडियम के दरमियान में जो है आपको जो है वो देखने को मिल जाता है। यहाँ पे वेरी लो, लो, मॉडरेट और मीडियम के दरमियान जो है वो आपको रिस्क मिल जाता है, क्योंकि डिफरेंट जगहों पे जो है उसको इन्वेस्टमेंट की जाती है, तो आपको जो है वो अच्छा प्रॉफिट जो है वो देखने को मिल जाता है। उसके बाद जो आप कौन कौन लोग इसमें जो है इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जो एक रेगुलर इनकम जिनकी आती है, मतलब तनख्वाहदार तबका जो है पाकिस्तान में ज़्यादातर लोग जो है वो तनख्वाहदार हैं। अगर वो लोग जो है वो इसमें इन्वेस्ट करेंगे तो उनका अच्छा खासा प्रॉफिट जो है वो महीने के ऊपर जो है वो मिल जाएगा, साथ उनकी तनख्वाह आ जाएगी और साथ उनको जो है वो एक प्रॉफिट जो है वो हासिल हो जाएगा। रिटायरमेंट प्लानिंग, अगर किसी के पास जो कोई बंदा इंसान जो है वो रिटायर हो चुका है तो वो यहाँ पे इन्वेस्ट करके अच्छा खासा महीने का जो है वो रिटर्न ले सकता है। लॉन्ग टर्म ग्रोथ है इसमें, क्या ज़ाहिर बात है जितना ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे उतना ज़्यादा जो है वो आपको एक अच्छा बेनिफिट जो है उससे मिल जाएगा। बच्चों की एजुकेशन के लिए आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं। और इसी तरह जो शॉर्ट टर्म
پارکنگ افرٹ کے آپ تھوڑے عرصے کے لیے بھی اپنے فنڈس جو ہے یہاں پہ رکھ سکتے ہیں، کیونکہ آپ جو ہے وہ اس کو ہر مہینے کے بیسس کے اوپر نکلوا سکتے ہیں، مہینے، 3 مہینے، آدھے سال اور سال میں جو ہے وہ آپ اس کو نکلوا سکتے ہیں، ڈیپینڈ آن کہ آپ کس طرح سے یہ پروفٹ جو ہے وہ لینا چاہتے ہیں۔ تو یہ بیسک بیسس کی انفارمیشن تھی، ہوپ سو آپ کو ساری چیزیں یہ کلیئر سمجھ آ گئی ہوں گی۔ ہم بات کرتے ہیں کہ آپ اگر کتنا انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو جو ہے وہ کتنا پروفٹ جو ہے وہ یہاں پہ ہوتا ہے۔ تو ہم یہاں پہ آ جاتے ہیں میزان کیلکولیٹر کے اوپر، انویسٹمنٹ سیونگ کیلکولیٹر کے اوپر جو ہے وہ ہم آ جاتے ہیں۔ میں نے سمپل اس کے اوپر کلک کیا تو یہ آپ کے سامنے جو ہے وہ یہ ساری چیزیں کیلکولیٹ ہو کے آ جاتی ہیں۔ بٹ ہم یہاں پہ تھوڑی سی کہ اگر ہم جو ہے وہ ہم کتنا جو ہے وہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، مثال کے طور پر میں کہتا ہوں کہ میں جو ہے وہ 5,000 منتھلی کے حساب سے کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اگر ہم 5 نہ کریں، ہم 1000 کے حساب سے کر لیتے ہیں۔ مثال کے طور پر میں 1000 سے جو ہے وہ سٹارٹ کرتا ہوں، اور آپ کتنے سالوں تک جو ہے یہ کام کرنا چاہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں کہ جی ہم کم سے کم جو ہے وہ 10 سال تک لے کے جائیں گے، لیکن پروفٹ جو ہے وہ آپ کو منتھلی حساب سے ہی ہوگا، اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ کو جو ہے وہ کم ہوگا، آپ جب چاہیں جو ہے اس کو نکلوا بھی سکتے ہیں مہینے کے حساب سے۔ اس کے بعد جو ہے آپ کو اگر ہم کہتے ہیں کہ ہمیں زیادہ بھی وہ نہ ہو، پروفٹ نہ ہو، اگر ہم کہتے ہیں کہ ہمیں 10% ہو، ٹھیک ہے، اور منتھلی کے اوپر جو ہے وہ ہم یہ کرنا چاہ رہے ہیں، تو ہم اس کو کیلکولیٹ کریں گے تو یہاں پہ آپ کو جو ہے کیلکولیشن جو ہے وہ دے دے گا، کیونکہ ہم نے سب چیزیں جو ہے بالکل لو بھی کی ہیں۔ اگر بہت ہی زیادہ لو اگر آپ دیتے ہیں تو آپ یہاں پہ جو ہے وہ تقریباً 1,20,000 جو ہے بینک کو جمع کرائیں گے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ آپ کو 1,94,966 روپے جو ہے بینک آپ کو ریٹرن کرتا ہے پر اینم کے حساب سے، ٹھیک ہے۔ تو آپ اس کو جو ہے منتھلی بیسس کے اوپر کیلکولیٹ بھی کر سکتے ہیں کہ آپ کو جو ہے کتنا پروفٹ ہوا۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں، اگر ہم جو ہے وہ کم از کم جو ہے 5,000 روپے اگر مہینے کا دیتے ہیں، فار ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ جی میں 5,000 روپے جو ہے وہ ہر مہینے جو ہے وہ جمع کرواتا ہوں، اور اسی طرح 10 سال تک ہم لے کے چلتے ہیں، اور ریٹرن ہم اس کا کہتے ہیں کہ اچھا خاصا ریٹرن جو ہے وہ، جیسے بینک کہہ رہا ہے کہ وہ جو 20% ہے، لیکن ہم 20% پہ نہیں جاتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ جی ہمیں جو ہے وہ 17 یا 18 کے اوپر ہے، کیونکہ اوور آل اگر مارکیٹ دیکھی جائے، انویسٹمنٹس کی جتنی بھی ہسٹری دیکھی جائے، تو اس میں جو ہے 20 to 24 کے درمیان جو ہے مارکیٹ آپ کی چل رہی ہے آج کل اس سال میں، ٹھیک ہے۔ اب ہم اسی طرح منتھلی بیسس کے اوپر رکھتے ہیں اور اس کو ریکیلکولیٹ کرتے ہیں، تو ہم یہاں پہ تو جیسے ہی ہم اس کے اوپر ریکیلکولیٹ کرتے ہیں تو یہاں پہ دیکھیں کہ آپ لوگ ٹوٹل جو ہے وہ انویسٹمنٹ آپ کی 6 لاکھ روپے جو ہے وہ ہوگی، اور اس کے بعد آپ کو جو ہے وہ 16,81,288 روپے جو ہے وہ آپ کو ریٹرن میں ملے گا۔ تو اس لیے جس حساب سے آپ جتنی زیادہ پیمنٹ جو ہے وہ کرتے جائیں گے، اس حساب سے جو ہے وہ آپ کا پروفٹ بھی زیادہ ہوتا جائے گا، اور اگر جو ہے مارکیٹ زیادہ اوپر جاتی ہے، اگر ہم کہتے ہیں کہ 20 سے اوپر 21-22 پہ جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو دین ہم کیلکولیٹ کر کے دیکھتے ہیں کہ اگر مارکیٹ یہاں پہ چلی جاتی ہے تو دین آپ کو جو ہے وہ کتنا پروفٹ جو ہے وہ ہوگا، تو تب آپ کو جو ہے وہ جا کے 21 لاکھ روپے جو ہے وہ تقریباً پروفٹ ہوگا، 21,79,321 روپے جو ہے وہ آپ کو مہینے کا جو سالانہ جو ہے وہ پروفٹ دیکھنے کو جو ہے وہ مل جائے گا۔ 6 لاکھ کی انویسٹمنٹ کے اوپر جو ہے وہ آپ کو اتنا پروفٹ جو ہے وہ ملے گا۔ تو ہم اس کو جو ہے منتھلی بیسس کے اوپر اگر ڈیوائڈ کریں تو میں دیکھ لیتا ہوں کہ ہمیں منتھلی بیسس کے اوپر جو ہے وہ کتنا پروفٹ جو ہے وہ اس کے اوپر ہوتا ہے۔ اب ہم یہاں پہ کیلکولیٹر استعمال کر لیتے ہیں، تو سمپل جو ہے میں اس کو اگر میں 20، کیونکہ یہ ہمیں جو ہے 10 سال کے حساب سے تھا، تو میں اس کو ڈیوائڈ بائی 10 کر لوں گا، اور سال کے حساب سے اگر ہم دیکھا جائے تو ہمیں جو ہے وہ 2,17,000 جو ہے اس کے پروفٹ ہو رہا ہے، اور اگر ہم جو ہے وہ اس کو ڈیوائڈ کریں 12 کے ساتھ، ٹھیک ہے، تو اگر ہم اس کو 12 کے حساب سے کریں تو آپ کو تقریباً 18,000 روپے جو ہے پر منتھ کے حساب سے جو ہے وہ یہ پروفٹ دے رہا ہے، اگر ہم جو ہے وہ جو چیزیں ہم نے سلیکٹ کی ہیں اگر اس حساب سے جو ہے وہ پروفٹ جاتا ہے، تو 18,000 روپے جو ہے وہ آپ کو ہر مہینے جو ہے اگر ایک اماؤنٹ مل جائے تو آپ کے لیے یہ جو ہے وہ بری بات نہیں ہے، آپ اس میں جو ہے وہ آسانی سے انویسٹمنٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اب بات آ جاتی ہے کہ آپ اس میں کس طرح سے انویسٹمنٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ آپ نے سمپل جو ہے وہ یہاں پہ اوپن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے اوپر کلک کریں گے، آپ اس کو گھر بیٹھے اپنا اکاؤنٹ جو ہے بنا سکتے ہیں، آپ سمپل اس کے اوپر اور اس کے اوپر اس پہ بھی چاہیں آپ جو ہے وہ بنا سکتے ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ آپ کو 10 لاکھ کی لمٹ ہے، اس میں جو ہے وہ زیادہ کی لمٹ ہے، اور اس سے جو ہے وہ زیادہ کی لمٹ مطلب آپ جتنی زیادہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں اس سے اوپر والا اکاؤنٹ جو ہے وہ اوپن کر سکتے ہیں۔ آپ نے سمپل اس کے اوپر کلک کرنا ہے تو آپ سے جو ہے وہ کافی لمبی ڈیٹیل جو ہے یہاں پہ لی جائے گی، جیسے یہاں پہ آپ اپنا اکاؤنٹ بنائیں گے، بیسک انفارمیشن دیں گے، KYC ڈیٹیل دیں گے، اس کے بعد FTAC کے دیں گے، اس کے بعد رسک پروفائل ہوگی، ڈاکومنٹس اپلوڈ ہوگی، پریویو ہوگی اور سبمٹ ہوگی۔ تقریباً آپ کا جو ہے 20 سے 25 منٹ جو ہے وہ آپ نے یہ جو ساری چیزیں ہیں وہ دینی ہوں گی، اور صحیح چیزیں جب دیں گے تو آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ یہاں پہ آن لائن ہی اوپن ہو جائے گا، اور اس کو جو ہے آپ یہاں پہ لاگ ان کر کے اس میں انویسٹمنٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ دوستو یہ وہ پلان تھا میزان ماہانہ خرچہ اکاؤنٹ، جس میں آپ جو ہے وہ انویسٹمنٹ کر کے اچھا خاصا پروفٹ جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ ہوپ سو آپ کو ساری چیزیں کلیئر سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اگر آپ کا پھر بھی کوئی کویشچن ہے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور سب سے امپورٹنٹ یہ کہ دوسرے دوستوں تک ویڈیو لازمی شیئر کریں تاکہ باقی لوگ بھی اسی سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور سب سے آخر میں اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ بیل کا آئیکن ہوگا اسے لازمی دبائیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ تو دوستوں ملتے ہیں اسی طرح کی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔